अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल आस्पेक्ट। मैं हूं हबीबुल्लाह और वाशिंगटन से मेरे साथ मौजूद हैं मोहम्मद इलियास साहब। आज का व्लॉग नहायत दिलचस्प इस हवाले से है कि अमेरिका की तारीख का आज बहुत ही अहम दिन है। वैसे तो कल भी बहुत ख़ास दिन था क्योंकि जॉर्जिया के अंदर सेनेट के इलेक्शन हुए थे और उसमें डेमोक्रेट्स जीत चुके हैं, लेकिन आज 6 जनवरी को जो होने वाला इवेंट था वाशिंगटन में, उस हवाले से बड़ी सेंसिटिव सूरत हाल है। इन दोनों इवेंट्स के ऊपर हम बात करेंगे मोहम्मद इलियास साहब से। इलियास साहब, पहले तो फौरी तौर पे का नाजरीन को बताएं कि वाशिंगटन में इस वक्त क्या हो रहा है और क्या इसके इम्पैक्ट होंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसा कि आपको मालूम है कि वाशिंगटन में आज सूरत हाल काफ़ी टेंस रही। प्रेसिडेंट ट्रंप ने कॉल दे रखी थी अपने हामियों को कि वो आज वाशिंगटन में जमा हों और ये जो इलेक्टोरल कॉलेज की कार्रवाई है इसमें खलल डालें, और उन्होंने ये भी ऐलान कर रखा था कि वो बज़ात ख़ुद इस रैली में शरीक होंगे। तो आपने देखा कि ये जो मुज़ाहरीन थे उन्होंने वाशिंगटन डीसी को का कंप्लीट घेराव रखा, सड़कों को बंद कर दिया। जिस जगह पे ये इजलास होना था कैपिटल हिल पे, तो इन्होंने वो जो ऐवान थे उन पर भी हल्ला बोल दिया और उन पर कब्ज़ा कर लिया, जिसके नतीजे में ये जो सेनेटर्स और कांग्रेसमैन थे जिन्होंने आज इस बात को सर्टिफाई करना था कि प्रेसिडेंट इलेक्ट बाइडेन जो हैं वो फ्यूचर प्रेसिडेंट होंगे यूनाइटेड स्टेट्स के, तो उनको पुलिस और सिक्योरिटी अदारों ने हफाजती मकामात पर मुंतकिल कर दिया। अभी तक किसी को ये मालूम नहीं है कि आया ये इजलास दोबारा मुनक्किद होगा, वो आज ही होगा या उसको दोबारा किसी और दिन के लिए स्केड्यूल किया जाएगा। अभी तक सूरत हाल काफ़ी जो है वो अनक्लियर है। इलियास साहब, आज आपको कैसा लग रहा है कि ये अमेरिका है या पाकिस्तान है या बनाना रियासत है? आज की सूरत हाल पे काफ़ी गंभीर सूरत हाल है। अमेरिका की सियासत में जिनको बड़ा प्राउड था, ये बड़ा प्राइड लेते थे कि यहाँ की पॉलिटिक्स डेमोक्रेसी कितनी अजीम और शानदार है। इस बारे में थोड़ा सा अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। जी हाँ, आपने दुरुस्त कहा कि जो इनकी डेमोक्रेसी है वो इनका प्राइड थी। ये बात बड़े ज़ोर शोर से कहते थे कि पिछले 200 साल से 250 साल से इनके यहाँ डेमोक्रेसी है, उसका तसलसल है। और ये जो तसलसल है ये इस तरीके से जारी है कि जब कभी ट्रांसफ़र ऑफ पावर होता है तो ये नहायत ही पुरसकून होता है, बग़ैर किसी हल्ले गुल्ले के होता है। कभी आर्मी को नहीं बुलाया जाता, कभी टैंक सड़कों पर नहीं आते। और ये आपने दुरुस्त कहा कि ये बार बार पाकिस्तान का नाम लेते हैं, सोमालिया का नाम लेते हैं, सूडान का नाम लेते हैं। तो आपने देखा कि जैसा हम देखते रहे हैं कि बेलारूस में, बुल्गारिया में, रोमानिया में जो मुज़ाहरीन होते थे वो पार्लियामेंट में घुस जाते थे, जो पार्लियामेंटेरियंस होते थे उनकी पिटाई करते थे, पार्लियामेंट को आग लगा देते थे। तो जो आज हमने सीन देखा, मेरा ख़्याल है कि ये अमेरिका की तारीख़ में एक स्याह दिन के नाम से याद रखा जाएगा और ये नहायत ही शर्मनाक दिन होगा। और ये बात सिर्फ आप ही नहीं, बहुत सारे जो नाकिद हैं वो कह रहे हैं कि अगर आज के बाद ये जो अमेरिकन सेनेटर, कांग्रेसमैन जब किसी दूसरे मुल्क के इलेक्शन पर उंगलियां उठाएंगे तो उसकी क्या लेजिटिमेसी होगी और वो किस हैसियत से करेंगे? क्या वो ये करते हुए थोड़ी सी भी शर्मिंदगी महसूस करेंगे? सही बजा फरमाया आपने। आज की सूरत हाल काफ़ी नहायत अफसोसनाक है और गमनाक है इस हवाले से कि अमेरिका, चूँकि हम अमेरिका में रहते हैं और इस हवाले से हमें इन हालात के हवाले से हम मौजूद रहते हैं। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ, क्या आज का इवेंट, जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि आज का इवेंट पोस्टपोन हो चुका है, आज 6 जनवरी को साल साल से सर्टिफिकेशन होती थी नौ मुंतखब सदर की, तो क्या आपको ऐसा अभी लग रहा है कि जो ट्रंप के हामी हैं या जो लोग चाहते हैं कि ट्रंप मौजूद रहे, तो ये असर डालेगा, कोई इससे कोई फ़र्क पड़ेगा या सदर ट्रंप की एग्जिस्टेंस इस सिस्टम के अंदर मौजूद रहेगी?
دیکھیں جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ تھوڑی دیر پہلے پریزیڈنٹ الیکٹ جو بائیڈن ٹی وی پر آئے اور انہوں نے عوام سے خطاب کیا. وہ کافی افسردہ تھے اور انہوں نے یہ بات کہی کہ دیکھیں آج یہ سارا کچھ جو واشنگٹن ڈی سی میں ہو رہا ہے جو کہ امریکہ کا دل ہے، تو دیکھیں اس کو اکراس دا ورلڈ بچے بوڑھے مائیں بہنیں سب دیکھ رہے ہیں. وٹ میسج وی آر ڈیلیورنگ ٹو دا ورلڈ. وہ یہ بات کہتے ہوئے کافی افسردہ دکھائی دے رہے تھے. حالانکہ آج کی ان کی جو پریس کانفرنس تھی وہ اکانومی کے اوپر تھی، لیکن جیسا کہ آپ نے دیکھا صبح سے حالات ہیں تو انہوں نے مناسب یہی سمجھا کہ وہ آج اس ایشو پر بات نہ کریں. دوسرا، جیسا کہ آپ نے یہ کہا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے لیے اس کی کیا امپلیکیشن ہو سکتی ہیں، تو دیکھیں یہ جو الیکشن کے بعد کے ایونٹس ہوتے ہیں یہ کافی سیریمونیل ہوتے ہیں. فار ایگزامپل اپنی شکست کو تسلیم کرنا، الیکٹورل کالج کا جیتنے والے امیدوار کو انڈورس کرنا، پھر 6 جنوری کو ان ووٹوں کے ذریعے سے نئے پریزیڈنٹ کو سرٹیفائی کرنا. تو یہ تو ایونٹ کافی سیریمونیل تھے، لیکن میرا خیال ہے کہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا فیوچر ہے ڈیفینیٹلی اس کے اوپر کافی سوالیہ نشان آئے ہیں کہ کیا ایک ایسی ذہنیت کا بندہ امریکہ کا پریزیڈنٹ یا اس خاص عہدے کے لیے کس طرح موزوں ہو سکتا ہے. یہ سوال کافی دنوں تک گردش کرتا رہے گا. بلکہ ابھی تو یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ آخری 13 دن تک جو 14 دن رہ گئے ہیں، کیا پریزیڈنٹ اہل ہے کہ وہ جو ہے اگلے 14 دن پریزیڈنٹ رہے گا. یہ سوال حلقوں میں کافی کیا جا رہا ہے. تو آخر میں چونکہ ہماری ویڈیو کا وقت بہت مختصر ہے اور جاتے ہوئے ناظرین کے لیے میں جاننا چاہوں گا کہ کیا کوئی نئی ڈیٹ اس کے لیے اناؤنس ہوئی ہے کہ کب تک یہ ایونٹ دوبارہ ہوگا اور اس میں پروسیس مکمل ہوگا؟ دیکھیں جیسا کہ ابھی پریزیڈنٹ جو بائیڈن نے پریس کانفرنس بلکہ ایک خطاب کیا ہے عوام کے ساتھ، تو انہوں نے پریزیڈنٹ ٹرمپ سے یہ خاص ریکویسٹ کی ہے کہ پلیز اسٹیپ اپ. ہمیں دنیا کو امریکہ کا ایک پازیٹیو چہرہ دکھانا ہے. اور اس کے جواب میں ہم نے دیکھا کہ تھوڑی ہی دیر میں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اپنے حامیوں سے خطاب کیا، ایک ویڈیو ریلیز کی جس میں انہوں نے ان تمام لوگوں کا شکریہ ادا کیا کہ وہ اپنے گھروں کو چلے جائیں. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب ان کا احتجاج ریکارڈ ہو چکا ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اب اس چیز کو ختم ہو جانا چاہیے. انہوں نے سب لوگوں کا شکریہ ادا کیا. لیکن ظاہر ہے کہ اب یہ جو نیکسٹ 13 days ہیں یو ول سی کہ دے ول موو ویری کوئکلی. اب ان کو رہنا چاہیے یا نہیں رہنا چاہیے یہ ایک اور بحث ہے. اتنے شارٹ عرصے میں کیا کیا جا سکتا ہے کیا نہیں کیا جا سکتا. تو میرا خیال ہے کہ جو ایڈمنسٹریشن ہے دے اسٹل لوکنگ فارورڈ فار اے اسموتھ اینڈ پیسفل ٹرانزیشن آف پاور اف پاسبل. بہت بہت شکریہ الیاس صاحب ہمیں وقت دینے کا، اور تمام ناظرین کا جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں. جاتے ہوئے میری درخواست ہے تمام ناظرین سے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں کامنٹ کریں. اس کے علاوہ یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں. دیکھنے والوں کا بہت شکریہ. اپنا خیال رکھے گا. مجھے اور محمد الیاس صاحب کو اجازت دیں. اللہ حافظ.